जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद हुज़ैफ़ा आज एक नई वीडियो के साथ। आज एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पे हम बात करेंगे, क्योंकि हम मुसलमान हैं और मुसलमान पूरे दिन में अ, डिफरेंट जो है इबादत वग़ैरह करते हैं। हम सारे दिन में 5 नमाज़ें अदा करते हैं। इसके अलावा हम पूरे दिन में कुछ औरादो वज़ाइफ वग़ैरह करते हैं। हम बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हम अरबी में पढ़ते हैं, जिनमें हमारी रोज़मर्रा की दुआएँ हैं, नमाज़ें हैं। इसी तरह अगर हम औराद वज़ाइफ कर रहे हैं, तो ये सब कुछ हम अपनी तरफ से ठीक तरीके से करने की कोशिश करते हैं। लेकिन क्योंकि सब दुआएँ अरबी के अंदर हैं, तो ज़रूरी है कि वो दुआएँ जो हैं, वो नमाज़ें, वो औराद वज़ाइफ उनको दुरुस्त तरीके से पढ़ा जाए। अब अरबी के अंदर सबसे बड़ा इशू हमें क्या आता है, क्योंकि हम अरब नहीं हैं, हम अजम के से ताल्लुक़ रखते हैं, तो हमें सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या आता है कि हमें दुरुस्त तरीके से कुरान पाक पढ़ना नहीं आता। हमें दुरुस्त तरीके से अरबी पढ़नी नहीं आती, जिसकी वजह से हम काफ़ी सारी मिस्टेक्स करते हैं और उससे हमारी नमाज और अदो वज़ाइफ और डिफरेंट जो हम अरबिक के अंदर चीज़ें पढ़ते हैं, उनके ज़ाया होने का ख़दशा होता है। अब नमाज के अंदर अगर आप अरबी को दुरुस्त तरीके से नहीं पढ़ रहे, सूरह फातिहा पढ़ते हैं आप, डिफरेंट सूरतें पढ़ते हैं, अगर आप ठीक तरीके से नहीं पढ़ते, तो उससे आपकी नमाज फासिद हो जाती है, नमाज आपकी ख़त्म हो जाती है, जिससे आपकी सारे दिन की इबादत और ज़िंदगी की इबादत जो हैं, वो ज़ाया होने का ख़दशा है। अगर आपको नहीं पता था पहले, अगर आप पता चल रहा है, तो आपके ऊपर लाज़िम है कि आप इसको सीखें। और इसी तरह अगर आप सारा दिन औराद वज़ाइफ इसलिए करते हैं कि आप मुश्किलात से निकलें, आप अल्लाह ताला का क़ुर्ब हासिल करें, और वो गलत तरीके से कर रहे हैं, गलत तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ रहे हैं, तो आपकी उन इबादत और औराद वज़ाइफ वो उल्टा असर हो सकता है उनका। जो मकसद आप चाह रहे हैं वो हासिल करना, उसका उलट हो सकता है। तो इसलिए ज़रूरी है कि आप अरबी को बिल्कुल बेसिक से सीखें, और आप कोशिश करें कि अरबी को एक दफ़ा अच्छे से पढ़ना सीख लें, ताकि आपकी नमाज़ें भी दुरुस्त तरीके से अदा हो सकें, आपके औराद वज़ाइफ, आपकी डिफरेंट आप कुरान की सूरतें पढ़ते हैं, वो भी आपकी दुरुस्त तरीके से पढ़ सकें। तो ये आज पहला सबक उसी के मुतल्लिक़ है। जैसे हम इंग्लिश बोलते हैं, हम उर्दू बोलते हैं, तो उसका एक एक्सेंट होता है, उसका एक लहज़ा होता है, जिसके अंदर हमने उसको बोलना होता है। अब कोई इंग्लिश नॉर्मल बोल रहा हो ना, तो हम कहते हैं इसका लहज़ा जो है ना, वो इंग्लिश वाला नहीं है। लेकिन जब हम किसी गोरे से सुनते हैं, तो हम कहते हैं हाँ, ये लहज़ा जो है ये अच्छा है। तो इसी तरह अरबिक भी जो है, कुरान जब हम पढ़ते हैं, तो कुरान का एक अपना लहज़ा है, हमें उस लहज़े में पढ़ना ज़रूरी है, हमें उस तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ना ज़रूरी है। तो अभी हम इस सबक को शुरू करेंगे और देखेंगे कि इनमें हम क्या मिस्टेक्स करते हैं, जिससे हमें हमारी नमाज़ें और डिफरेंट औराद वज़ाइफ के ज़ाया होने का ख़दशा है। तो ऐसे ही जैसे हम उर्दू बोल रहे हों और हम बीच में जिस तरह अ, अगर दुरुस्त तरीके से ना बोल रहे हों, तो बड़ा अजीब-सा फ़ील होता है। इसी तरह जब हम अरबी पढ़ रहे होते हैं, तो हमें अरबियों के लहजे में पढ़ना ज़रूरी है। और रही बात कि इसको सीखना ज़रूरी है या नहीं है, तो कुरान पाक को तजवीद के साथ इतना सीखना कि जिससे नमाज दुरुस्त हो जाए, यानी जो नमाज के अंदर जितना आप कुरान का हिस्सा पढ़ते हैं, दुरुस्त तरीके से पढ़ना सीखना, ये आप लोगों के ऊपर फ़र्ज़ है। जैसे नमाज फ़र्ज़ है, इस तरह ये सीखना भी फ़र्ज़ है। क्योंकि आपकी नमाज दुरुस्त नहीं होगी, खाली नमाज पढ़ना फ़र्ज़ नहीं है, बल्कि नमाज को अ, सही तरीके से पढ़ना भी फ़र्ज़ है। तो अब हम इस पहली क्लास का आगाज़ करते हैं। ये तो इसकी अहमियत थी, और जब आप इंशाल्लाह इस तजवीद के साथ इस चीज़ को पढ़ने की कोशिश करेंगे, तजवीद यानी जो उसका हक़ है, उसको उस खूबसूरती के साथ पढ़ने की कोशिश करेंगे, तो इंशाल्लाह आपको इसका बहुत फ़ायदा होगा। तो सबक नंबर 1 है, इसके अंदर हम अरबी के हरूफ़ तहज्जी यानी जो बेसिक अल्फ़ाबेट्स होते हैं, हम उनको पढ़ने की कोशिश करेंगे। अगर आपके ये लेसन जो है, अगर ये तख्ती जो है, अगर आपकी ठीक हो जाती है, तो आप आगे जो है वो अच्छे से पढ़ पाएँगे। तो सबसे पहले हम इसको शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो जब भी हम सबक पढ़ने लगते हैं, तो सबसे पहले हम एक दुआ पढ़ते हैं। मैं भी वो दुआ आपके सामने पढ़ता हूँ। कोई भी किताब, लेसन आप पढ़ रहे हैं, तो आप उससे पहले ये दुआ लाज़मी पढ़ें, ताकि आपको वो याद रहे।
ٹھیک ہے، یہ دعا ہے، یہ پڑھنے سے کو آپ کو کا فائدہ آپ کو کیا ہوگا کہ جو سبق پڑھا ہوگا آپ نے وہ آپ کو یاد رہے گا، اور انشاءاللہ آپ کو اس میں مدد ملے گی۔ چلیں اب ہم اس کو سٹارٹ کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم افتح علینا حکمتک وانشر علینا رحمتک یا ذا الجلال والاکرام۔ تو آپ اس دعا کو پڑھ لیجئے اور پھر آپ اس کے بعد ہم سبق کی طرف چلتے ہیں۔ یہ ہمارے پاس سب سے پہلی تختی ہے جو کہ حروف مفردات کے بارے میں ہے۔ تو اب ہم اس کو سٹارٹ کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب ہم نے ان تمام حروف کو عربی لہجے کے اندر پڑھنا ہے اور ان کی آوازوں کو آپس میں مکس ہونے سے بچانا ہے۔ اور آپ دیکھ رہے ہوں گے اس کے سامنے بریکٹ کے اندر آپ کو الف لکھا ہوا نظر آ رہا ہوگا۔ آپ نے اس کے ایکسنٹ، یہ جو بریکٹ کے اندر لکھا ہوا ہے اس کے تلفظ ہے اصل میں، آپ نے اس کا دھیان رکھتے ہوئے ان حروف کو ادا کرنا ہے۔ تو اب ہم یہاں سے اپنے سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہے الف۔ الف کے اینڈ میں آپ دیکھ رہے ہوں گے فا ہے چھوٹا سا، تو الف بولتے ہوئے آپ کے ہونٹ جو ہیں، آپ کے اوپر کے دانت جو ہیں وہ نیچے کے ہونٹوں کو لگتے ہیں، تو اس سے آپ کو فا کی بھی آواز فیل ہوگی، الف۔ اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے با، تا، تا۔ تا کو آپ نے نرمی سے ادا کرنا ہے تاکہ یہ تا جو ہے یہ سین کے ساتھ مکس نہ ہو۔ سین میں سیٹی کی آواز آتی ہے، تا بالکل نرمی سے، تا، تا، جیم۔ جیم کے اینڈ پہ آپ دیکھ رہے ہوں کہ میم کی علام میم ہے، تو آپ نے میم کا دھیان رکھتے ہوئے جیم اینڈ پہ ہونٹوں کو ملا دینا ہے۔ اس کے بعد آپ کے پاس ہے ہا۔ ہا جیسے ہم ٹھنڈی سانس لیتے ہیں اس طرح اس حرف کو ادا کیا جاتا ہے، ہا۔ اس کے بعد خا ہے، خا جیسے گلے میں خراش ہوتی ہے اس کی آواز اس کے اندر آتی ہے، خا۔ اس کے بعد ہے دال، ذال۔ ذال کو اپنے نرمی سے ادا کرنا ہے، اس میں سختی زا کی آواز نہیں چاہیے، نہیں تو ذال اور زا مکس ہو جائیں گے جس سے معنی بدل جاتا ہے، اس لیے آپ نے ذال۔ اس کے بعد رو، رو کو موٹا پڑھنا ہے، را نہیں پڑھنا ہے، اس کو پڑھنا ہے رو، زا اس کو سختی سے، زا اور ذال میں فرق ہونا چاہیے، ذال اور زا، زا۔ پھر سین، اس کے اندر سیٹی کی آواز آئے گی، سین، شین۔ اب صاد، صاد کے اینڈ پہ دال ہے، اس کی آواز لوٹے گی اینڈ سے، صاد، اس میں سیٹی کی بھی آواز آئے گی، ضاد، ضاد، طا، ظا، عین، غین، فا، فا، قاف، کاف۔ قاف یہ والا موٹا قاف ہے، جو جہاں پہ آپ کو بلو کلر میں نظر آ رہے ہیں ورڈ، ان کو آپ نے موٹا پڑھنا ہے، اور جو بلیک میں ان کو باریک پڑھنا ہے۔ اب اس قاف اور اس کاف میں فرق ہونا چاہیے، اس کو ہم موٹا پڑھیں گے قاف، اس کو ہم آرام سے پڑھ دیں گے کاف۔ اگر ان کو فرق نہیں کریں گے تو معنی بدل جائے گا جس سے نماز فاسد ہو جاتی ہے۔ لام، میم، اینڈ پہ ہونٹوں کو ملا دیں گے، ان کے اسکین پہ بھی میم ہے، اسکین پہ بھی میم ہے، نون، واو، اس کو واو نہیں بولنا، اس کو بولنا ہے واو، ہا۔ اب یہ ہا گول ہے، اس کی سینے سے آواز نکلتی ہے، اور یہ ہا ہے، یہ ٹھنڈی سانس جس طرح لیتے ہیں اس طرح ہے، تو ان دونوں میں فرق ہونا چاہیے، ہا، حمزہ، یا۔ اب یہ پہلی تختی تھی، آپ نے اس کو عربی لہجے میں پڑھنا ہے، اور اس کے اندر جو بلو ورڈز ہیں ان کو موٹا پڑھنا ہے، اور جو بلیک ہیں ان کو اپنے باریک پڑھنا ہے، اور آوازوں کا خیال رکھنا ہے کہ ہا اور ہا کی آواز مکس نہ ہو، جیسے قرآن پاک میں آتا ہے الحمدللہ، تو اب وہاں پہ ہا ہے، اب وہاں پہ کوئی الحمدللہ پڑھ دے تو وہ غلطی کر رہا ہے۔
اس طرح اگر کوئی سین اور صاد کی آواز، سین اور صاد کی آواز مکس کر رہا ہے تو وہ مسٹیک کر رہا ہے. اس طرح اگر کوئی ذال اور زا کی آواز کو مکس کر رہا ہے تو وہ مسٹیک کر رہا ہے. آپ نے آوازوں کو مکس ہونے سے بچانا ہے، اور دوسرے نمبر پہ جن حروف کو موٹا پڑھنا ہے ان کو موٹا پڑھنا ہے، جو بلو کلر میں ہے یہاں پہ، اور جو بلیک میں ان کو آپ نے باریک پڑھنا ہے. یہ پہلی تختی ہے، آگے بھی چل کے انشاءاللہ ہم ان کی ایگزامپلس کے ساتھ اس کو دیکھیں گے، لیکن آپ پہلے اس کو ایک دفعہ پڑھ لیجئے، اور انشاءاللہ پھر ہم نیکسٹ لیسن میں ملیں گے کل والے. اللہ حافظ.